बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, किसान भाइयों और जरिए जना से वास्ता तमाम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, आज की वीडियो में कई ऐसी बड़ी खबरें हैं जिन्होंने पूरे पाकिस्तान की गला मंडियों को एक बार फिर नई बहस में मुब्तला कर दिया है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि 10 लाख टन गंदम आखिर कब आएगी? क्या हुकूमत वाकई दरामद करेगी या यह मामला भी मजीद इंतजार में रहेगा? अगर दरामद होती है तो इसका रेट क्या होगा? इसे मार्केट में किस तरीके से सप्लाई किया जाएगा? और सबसे अहम सवाल, क्या इससे मकामी गंदम की मार्केट कमजोर होगी या एक बार फिर तेजी की नई लहर दौड़ने को मिलेगी? आटे की कीमतों में क्या तब्दीली आ सकती है? क्या हुकूमत एक मर्तबा फिर मार्केट को कंट्रोल करने में कामयाब हो जाएगी? ये वो सवाल हैं जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में गर्दिश कर रहे हैं और हर कोई इनके सवालात के जवाब तलाश कर रहा है। इसके बाद चलते हैं मक्की की मार्केट की तरफ, जहां तेजी का सिलसिला मुसलसल जारी है। क्या ये तेजी मजीद तूफान की शक्ल इख्तियार करेगी या अब रफ्तार कम होने वाली है? कल एक दोस्त ने मुझसे सवाल किया कि मक्की की मार्केट 4,000 तक जा सकती है या नहीं। इस सवाल का जवाब मैं अकेला नहीं देना चाहता। आप भी अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा ताकि सब दोस्त इस बहस में शामिल हो सकें। इसके साथ साथ तिल की मार्केट में मुसलसल मजबूती माल आगे बढ़ रहा है और पंजाब की कई गला मंडियों में नए तिल की मार्केट 11,800 रुपए तक पहुंच चुकी है, जबकि सरसों और सरसों ऑयल की मार्केट भी मजबूत रुझान के साथ चल रही है और मूंजी में हल्की सी तब्दीली देखने में मिल रही है। दूसरी तरफ बाजरा ज्वार की सूरत हाल, गवारा में बेहतरी और तारा मीरा, सूरजमुखी, काला चना, लाल मिर्च, गोड़ शक्कर, खल बनोला और दीगर तमाम अहम जरी जनाज की ताजा तरीन मंडी रिपोर्ट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा कहीं जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आज की एक ही वीडियो में पाकिस्तान भर की गला मंडियों से और जरी जनाज की मुकम्मल ताजा और जामे अपडेट आपको मिलने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल अली एग्रो 1972 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि गला मंडी और जरी मार्केट की अहम अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके, क्योंकि यहाँ हर खबर होती है पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। आपकी मोहब्बत, एतमाद और कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला हम सब की सेहत, इज्जत, रिज़्क, कारोबार में बेशुमार बरकत अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। बात करेंगे तफसील के साथ। आज है 3 अगस्त 2026, दिन है सोमवार का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पतोकी, पंजाब से, और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो 1972, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। आज की अपडेट में हम सबसे पहले बात करेंगे पूरे पाकिस्तान से गंदम की बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से, क्योंकि इस वक्त गंदम ही है जो सब पाकिस्तानियों को एक बार फिर परेशानी के आलम में मुब्तला कर रही है, क्योंकि रेट्स आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं और गरीब आदमी एक बार फिर गरीब मुश्किल में फंसता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम गंदम के हवाले से बात करें तो इस वक्त अभी तक हुकूमत का कोई फैसला नहीं हो सका कि गंदम 10 लाख टन कब आएगी, उसका रेट क्या बनेगा, उसका तरीका क्या क्या होगा, या उसको मार्केट में कैसे सप्लाई किया जाएगा। ये बस अभी किताबी बातें और दफ्तर की मीटिंगों में काम चल रहे हैं। अभी तक कोई फाइनल फैसला नहीं हुआ कि गंदम मार्केट कब तक आ जाएगी। दूसरा तरफ पाकिस्तान में गंदम की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान है। पंजाब में गंदम की मार्केट इस वक्त 4,500 रुपए से लेके 4,650 रुपए तक गला मंडियों में चल रही है, जबकि ओपन मार्केट में गंदम की वैल्यू इससे भी कहीं ज्यादा नजर आ रही है। इसी तरह अगर बात करें हारूनाबाद में गंदम की मार्केट 4,475 रुपए से लेके 4,500 रुपए तक, रहीम यार खान में 4,600 रुपए से लेके 4,700 रुपए तक, मुल्तान 4,625 रुपए से लेके 4,675 रुपए तक, सादकाबाद में 4,680 रुपए से लेके 4,700 रुपए तक, उकाड़ा साहिवाल पत्तों की हबीबाबाद 4,500 रुपए से लेके 4,650 रुपए तक, लहिया बखर दरिया खान चौक आजम 11,600 रुपए से लेके 11,800 रुपए तक, गुजरावाला में 4,650 रुपए से लेके 4,675 रुपए तक, नारोवाल में 4,500 से 4,600 रुपए तक, लाहौर में 4,650 रुपए से लेके 4,800 रुपए तक, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, टेक्सला, वाकंड में 4,780 रुपए से लेके 4,850 रुपए तक, अटक में 4,700 रुपए से लेके 4,800 रुपए तक। पेशावर की बात करेंगे जबरदस्त तेजी के साथ 12,900 रुपए से लेके 13,050 रुपए तक, स्वात में 12,900 रुपए से लेके 12,950, बन्नू में 12,700 रुपए से लेके 12,800 रुपए तक, डीए खान में 12,500 रुपए से लेके 12,550 रुपए तक काम हुए। जबकि कराची की बात करते हैं 12,100 रुपए से लेके 12,150 रुपए तक तेजी का रुझान है। हैदराबाद में 11,850, 11,900 और शिकारपुर कांटा में गंदम की मार्केट 10,900 रुपए से लेके 11,000 रुपए तक माल फरोख्त हो रहे हैं, जबकि अंदरूनी सिंध की गला मंडियों में 4,500 रुपए से लेके 4,600 रुपए तक गंदम की मार्केट में काम हुआ।
کریں گے مکی کی مارکیٹ کے حوالے سے بھی زبردست تیزی کو رجحان کی خبریں آ رہی ہیں. مارکیٹ مسلسل اوپر جا رہی ہے. آج پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں مکی کی مارکیٹ میں زبردست تیزی کا رجحان رہا اور مارکیٹ 2700 روپے سے لے کے 2800 روپے تک کام ہوئے, جبکہ چند ایک ایریاز میں باس, وی آئی پی اور شاندار 3000 روپے تک بھی کام ہو چکے ہیں. لیکن زیادہ تر مال کی مارکیٹ 2650 روپے سے لے کے 2750 روپے تک مال فروخت ہو رہی ہیں, جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 2500 روپے سے لے کے 2650 روپے تک اور درمیانے اور ہلکے لو کوالٹی فنگس ڈیمیج اور ونڈا کوالٹی مکی کی مارکیٹ 2100 روپے سے لے کے 2350 اور 2400 روپے تک پنجاب کی مختلف غلہ منڈیوں میں کام ہوا. پنجاب کی فیڈ ملز نے بھی ریٹ بڑھا دیے ہیں اور 2650 روپے سے لے کے 2750 روپے تک مختلف علاقوں میں مختلف ریٹ کے ساتھ کام ہو رہا ہے. اگر ہم رفان کی بات کریں تو فیصل آباد 2650 روپے اور کوٹلی پلانٹ کی مارکیٹ 2725 روپے تک خرید و فروخت ہو رہی ہے. اور آنے والے دنوں میں مکی کی مارکیٹ میں مزید زبردست تیزی کا طوفان بھی بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. کل جو ایک دوست نے سوال پوچھا تھا مکی کی مارکیٹ 4000 ہوگی یا نہیں, آپ اپنی قیمتی راہ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آنے والے دنوں میں آپ کے خیال میں کیا صورتحال بن سکتی ہے. کریں گے تل کی مارکیٹ کے حوالے سے زبردست تیزی کے ساتھ تل کی مارکیٹ آہستہ آہستہ اوپر جا رہی ہے. غلہ منڈی پنجاب میں تل کی مارکیٹ 10,000 سے لے کے 11,700 11,800 روپے تک ٹاپ کلاس مال میں کام ہوا, جبکہ غلہ منڈی حبیب آباد کی بات کریں تو اچھے اور وی آئی پی مال کی مارکیٹ 11,000 سے لے کے 11,400 روپے تک مال فروخت ہوئے. درمیانے مال کی مارکیٹ 10,000 سے 10,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں. اگر ہم بات کریں کراچی, فیصل آباد, حیدرآباد میں 11,000 سے 11,300 روپے تک تیزی کے ساتھ خرید و فروخت ہو رہی ہے. انشاءاللہ یہ تل کا سیزن بھی بھرپور ہونے والا ہے. کپاس کے والے سے بات کریں, کپاس کی مارکیٹ میں ایک بار پھر بہتری کے آثار بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور مارکیٹ آہستہ آہستہ مضبوط ہو رہی ہے. غلہ منڈی پنجاب میں کپاس کی مارکیٹ 8,000 سے لے کے 9,500 روپے تک, جبکہ سندھ میں 8,000 سے 8,800 روپے تک اور بلوچستان میں 8,500 روپے سے لے کے 9,100 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں. غلہ منڈی حبیب آباد میں کپاس کی مارکیٹ 8,200 روپے سے لے کے 9,000 روپے تک ٹاپ کلاس مال سیل ہوئے, جبکہ بنولا کھل 56 کلو کی مارکیٹ آج پنجاب کے مختلف علاقوں میں 4,900 روپے سے لے کے 5,100 روپے تک, جبکہ بنولا آئل کی مارکیٹ سکھر میں 15,900 روپے تک کام ہو رہے ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کپاس کی مارکیٹ میں مزید مضبوطی بھی نظر آئے گی. منجی کی بات کریں تو آج غلہ منڈی پنجاب میں 1509 کے نئے مال کی مارکیٹ 4,300 روپے سے لے کے 4,650 روپے تک, جبکہ پرانا 1509 1692 1718 11 کی کائنات کے 5,500 روپے سے لے کے 6,000 روپے تک مال فروخت ہوئے. 86 کی مارکیٹ 2,000 سے لے کے 2,300 روپے تک, سپر فائن 109 2700 روپے سے لے کے 3,150 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں, جبکہ سندھ میں 86 کی مارکیٹ 2,450 روپے سے لے کے 2,650 روپے تک, 89 کی مارکیٹ 4,000 سے 4,100 روپے تک اور سپر منجی کی مارکیٹ 4,800 روپے سے لے کے 5,400 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں. کی بات کریں باجرے کی مارکیٹ 2,900 روپے سے لے کے 3,200 روپے تک, جوار کی مارکیٹ 6,000 سے 11,500 روپے تک, گوارے کی مارکیٹ 12,200 12,300 روپے تک, مونگ 7,900 8,100 روپے تک, سورج مکھی 7,100 7,325 روپے تک, تارا میرا کی مارکیٹ 7,800 8,500 روپے تک, کنولا کی مارکیٹ 8,200 8,500 روپے تک, پیلی سرسوں کی مارکیٹ 8,300 8,800 روپے تک, کالے چنے کی مارکیٹ 6,000 سے 7,550 روپے تک, لال مرچ کی مارکیٹ 10,000 سے 16,000 روپے تک, گڑ کی مارکیٹ 6,700 سے 7,300 روپے تک, شکر کی مارکیٹ 7,500 سے 8,000 روپے تک, جنتر کی مارکیٹ 8,000 سے 15,800 روپے, ملتان غلہ منڈی سواگ کی مارکیٹ 9,000 سے 11,500 روپے تک, غلہ منڈی ملتان برسیم کی پرانا مال 13,500 روپے سے لے کے 13,600 روپے تک غلہ منڈی ملتان کے ریٹ ہیں. اور اس ریٹس میں آج پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں کام ہوا. ہماری آج کی مکمل اپڈیٹ رپورٹ. امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو زبردست لگی ہوگی. بس ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر خبر سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے. آپ کی محبت اور قیمتی وقت کا ایک بار پھر شکریہ. ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.